बजाय गलियां बाजार सजावण दे अपने वजूद नूं उन्हां दी सुन्नत और शरीयत नाल सजाया जाए। सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहि मजमाईन उन्हां दी कामयाबी दा राज इह चीज़ आई कि वह पैगंबर इनकलाब दी सीरत नूं हर हर कदम दे उते अपनावण दी कोशिश कर दिया। जिथों तक सरकार का जिक्र खैर है वह अल्लाह ने खुद अपनी किताब विच बयान फरमाया है और इन्हां दा जिक्र खैर छड़ा मक्के मदीने विच नहीं और उन्हां दी तशरीफ आवरी तो बाद भी नहीं। अल्लाह ने जिथे उन्हां दी इज्जत का मसला आया है उन्हां दी शान और रिफत और बुलंदियों का मसला आया है अल्लाह ने खुद दस्या मैं उन्हां दा जिक्र खैर आलम अरवाह दे अंदर ही बुलंद कर दिता है। वो इतने अजीम हैं कि मैं भी एक कॉन्फ्रेंस बुलाई इजतमा बुलाया उहदे विच सच्चियां नबियां दी अरवाह मुकद्दसात नूं अल्लाह जमा कीता है। उनवान अल्लाह ने शान मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूं रखिया है और अल्लाह वादा लिया वो इतना पसंदीदा होया है अल्लाह ने कुरान बना के रहमत कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सीने ते नाजिल फरमा दिता है। मैं थोड़ी जी टाइम चूंकि मियाँ साहब भाई हैं मेरे तो एक कुदरती इतफाक जोंदा है भाई जदों इत्थे आवण होवे देर सवेर हो ही जाती तो बहरहाल चलो दिल दूर नहीं होने चाहिए
अल्लाह ताला तुहानू सारयां नू अजरे अज़ीम अता फरमाए। लंबी गल ना सही, थोड़ी देर वास्ते आप दी शान और पैगाम अल्लाह दी तौफीक नाल अर्ज़ करदा। अल्लाह फिर मैनू तुहानू सारयां नू अमल दी तौफीक अता फरमाए। वह जोड़ा वादा अल्लाह लिया इन आलमे अरवाए च पैगंबर की अरवाए मुकद्दसात कोलों अल्लाह ने उसके बारे फरमाया है। إذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ملك يا سبحان الله او وقت بھی یاد کرن دے قابل نے جدو میں اللہ کریم نے وعدہ لیا ہے اپنے سارے سچے نبیوں دے کولوں के वादा ले आई अल्लाह अल्लाह फरमाते हैं मैं उन्होंने एक गल दसी आई जदों तुहानूं मैं नबूवत और रिसालत दे के रवाना करा उस वक्त अगर मेरा खास मेहमान आ जाए सुम जाकुम रसूलन अतनवीनु लितअज़ीम ऐसा खास रसूल जिदे सिर दे उत्ते मैं अल्लाह ने खत्मे नबूवत दा सेरा पवा के भेजना है जिसनों मैं नबियां दा सुल्तान बनावना है अगर वो खास रसूल तशरीफ लयान तुहाडी नबूवत और रिसालत दे दौरान तुसी की करना अल्लाह साईयां जो हुक्म उसी तामील कर सवाए लतुमिनुन नबी वाला तन सुरना ओ मेरे सचे रसूलों अगर तुहाडी नबूवत और रिसालत दे दौरान ओ आखरी मेरा मेहमान ते साहिबे कुरान तशरीफ ले आवे अपनी गल काई भी नहीं करनी उन्हां दे उत्ते ईमान भी ले आना ते उन्हां दी नुसरत ते तआवुन भी करना अगे अगे चलसी ता आमना दा लाल चलसी पिछे सारे सच्चे नबी चलसन सारिया सच्चिया नबिया ते रसूलां ए वादा कीता ई अल्लाह अगर साडी नबूवत और रिसालत दे दौरान ओ तशरीफ ले आए मुसल्ला इमामत ते खलोसन ते ओ खलोसन ते असी सारे उन्हां दे पिछों खलोण वास्ते तैयार हो जावांगे। ए इतने अजीम नबी हैं ए फकत बारह रबीउल अव्वल तक इन्हां दी शान महदूद नहीं बारह दिनों वास्ते इन्हां दी शान महदूद नहीं एक दिन वास्ते इन्हां दी शान महदूद नहीं जिथों तक शान दा ताल्लुक है ते शान इतनी अल्लाह ने बुलंद फरमाई है कि आलमे अरवा दे अंदर भी उन्हां दी शान दा परचम बुलंद नजर आता वद कदी ओ दौरी आया हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह जदो अल्लाह दा घर बैतुल्लाह शरीफ बणै दे पया ते उत्थे दुआवां खले करे दे आन अल्लाह जिथों तक मेरा हाथ जा सकदा ही मैं तेरा घर बनाया अगे हुण मैं तामीर नहीं कर सकदा अल्लाह ने जन्नत विचों पत्थर भेजिया ते फरमाया खलीलुल्लाह इसते खड़े हो के इशारा करना तेरा काम जिथे जरूरत पवेगी उथे इस पत्थर नूं पहुँचा देना मेरा काम। अज भी वह पत्थर मौजूद है एक बंच करो ना तो यदि आवाज़ ठीक है अल्लाह अकबर एक अज भी वह पत्थर मौजूद है जिसके उत्ते इब्राहिम खलीलुल्लाह के कदमा के निशान मौजूद हैं। अल्लाह की कुदरत तो कुर्बान जाओ सवार अल्लाह अल्लाह की कुदरत कुर्बान जावा अल्लाह अज तो ईदी खबर आ जा दिन ते बैठन सामने अलामा एहसान साहब भी जुमला सुनाउणा चाहुंदा यार तो ईदी अज थोड़े ते कल ज़्यादा ते कदी थोड़े ते कदी ज़्यादा कदी परेशान ते कदी खुश कदी मुशरे गालिब ते कदी मुवैद गालिब अल्लाह फरमाइंदा घबराया न कर अंदर खालिस तौहीद होवे ते मुवैद बंदे नूं मिटावना ते दूर दी गल है जिथे मेरे तौहीदी दे कदम लग जांदे मैं अल्लाह उहदे कदमां दे निशान भी मिटण नहीं देंदा हुंदा।
अज भी उदी निशानी मौजूद है। हजरत इब्राहिम खलील अल्लाह के कदमा के निशान अल्लाह ने महफूज रखे। वत जदों बैतुल्ला शरीफ बन गया ते दोनों बाप बेटा रल के आदन रब्बाना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अल्लाह ए मेहनत कबूल च कर, एदे विच बरकत पा दे। तेरे अगो मिन्नत इश्त करन दे खलोते आ, तेरे बगैर सुनन वाला भी कोई नहीं ते जानन वाला भी कोई नहीं। हर एक दी हर वेले सुनन वाला भी तू है, हर एक दी हर वेले हालात तो वाकिफ भी तू है, झोलियाँ भरन वाला भी तू है, तेरा जावन वाला भी तू है। अल्लाह फरमाया मेरा खलील, मेरा जो घर बनाया ही हूँ दस, मैं इहदे बदले तैनू कि शह करा के मजदूरी च लैना चाहता, केड़ी उजरत पसंद करेंदा। हजरत फरमाते अल्लाह मेरा सोने दा घर च बना। अल्लाह फरिश्तियां दे जिम्मे लेंदे ते अपनी कुदरत नाल खलीलुल्लाह दा सोने दा घर बनवा देंदे, लेकिन खलीलुल्लाह सोना नहीं मंगया। अज उदी शाइनिंग ते चमको सी, कल गर्दो गुबार आई ते सोने उते मट्टी चढ़ वे सी। चस न राशि कोठी दी, कोई दुनिया दा मालो जर मंगदा, अज है ते कल फानी हो जासी, निशान मिट जासी। क्यों ना अल्लाह दे खजाने विचो कोई ऐसी शह मंगी जाए जिदी और कोई मिसली कोई ना होवे, जिदा और कोई सानी कोई ना होवे, जिदे नाल दी और कोई शह अल्लाह दे खजाने विच ही कोई ना होवे। चूंकि जितना वड्डा उच्चा दिल दिमाग वाला बंदा होंदा है, उहदी पसंद भी उतनी आला ते अफजल हुंदी है। इब्राहिम खलीलुल्लाह दिन अल्लाह उजरत देना चाहता, वत मेरी एक दुआई ओ कबूल च कर, मंगो खलीलुल्लाह केड़ी शै मंगना चाहता। हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम दिन रब्बना وَبَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِكَ। अल्लाह मेरी दरखास्त है या तेरा मरकज तौहीद बैतुल्ला बन गया, ओ आखरी इमाम भेज दे, ओ आखरी रसूल भेज दे, ओ जिदे बारे वादे लैंदा रह गया उसनू रवाना कर दे। तेरी तौहीद दे मसले सुनाए ते बहारां ते रौनकां वध जान। मियां वाली दे गयूर मुसलमानो मसला सुनिया है, इब्राहिम खलीलुल्लाह जड़ी दुआ मंगदे खलो ते ना दिन अल्लाह ओ रसूल भेजणी ते मेहरबानी करी, रसूलम मिनहुम इन्हां दे विचो रसूल रसूल पैदा करी, नूरानी फरिश्तियां विचों ना बनाई, जिन्नात विचों ना बनाई, इंसानियत दा सेहरा बुलंद कर दई, इंसानियत दी इज्जत बुलंद कर दई, इंसानियत दा ताज बुलंद कर दई, इंसानियत दा फखर नाल सर बुलंद कर दई। जिवें पहले तेरे सच्चे नबी बशरीयत दे विचों आए ते सारे इंसान बन के आए ते सारे हजरत आदम की औलाद बन के आए, ये आखरी रसूल भी भेजी अल्लाह इंसानियत दे विच उस आखरी रसूल नू रवाना करें। लेकिन हैरानगी दी गल है, इया दो सारा साल नूर ते बशर ते लड़ाइयां पाई रखदे ने, जो वहाबी नूर नहीं मने दे। लेकिन इदो रबीउल अव्वल आंदा जाए ते इया मिलाद मनावना शुरू कर देंदे। ओ मोहतरम मिलाद, ए ता जमना पैदा होना, ए ता बशरीयत दा खासा। जिब्राइल कदों जमया, उदी विलादत कदों है, उदे अब्बा जी दा के ना है, उदी अम्मी जी दा के ना है, उदे बेटे कितने न ता बेटियां कितनियां, अखेसी काई शै भी कोई नहीं। वत आ पुछ फकीर कोलों, तुहाडा के अकीदा नबी साईं दे बारे, उह अकीदा जिहड़ा अल्लाह दे कुरान बयान फरमाया। कुल सुबहान रब्बी हल कुंतु इल्ला
بشر الرسول اللہ اکبر کیڑے سونے جملے پورا قرآن گوائے 6000 تو زیادہ آیات ہیں 114 سورتن ایک آیت بھی نہیں جد اللہ فرماوے نور بھی ہے تے رسول بھی ہے قرآن چ تے موجود ہے الکنت الا بشر الرسول میں اور کچھ بھی نہیں میں بشریت دا بھی سردار ہاں میں رسولاں دا بھی سردار ہاں میرا آمن بھی آلہ تے بمنا بھی آلہ تے شان بھی آلہ میری ذات بھی آلہ میری بات بھی آلہ اے مننا پوسی جی میں سونا بشر بن کے آیا سونے دیاں بیویاں بشر بن کے آیا اگر خدیجہ تے عائشہ تے ام حبیبہ بشر ہیں تے انہاں دے نال شادی کرن والا محمد الرسول اللہ بھی سید البشر بن کے آیا اے کس آکھیا ہے جو ساڈے جے نعوذ باللہ او بشر تا ان پر انہاں دے نال دا بشر اللہ بنایا کوئی نہیں او ذات دے لحاظ نال بشر تا ان پر انہاں دے نال دا اللہ بنایا نہیں انہاں نو پسینہ آوے تے او دے وچ وی اللہ خوشبواں رکھی ہویاں او زمین تے چلن تے جس شہر وچ چلن اللہ شہر دیاں قسماں چانا شروع کر دے وے جویں پیغمبر دی رسالت دا انکار کفر اے ایویں پیغمبر دی ذات بشریت دا مطلق انکار بھی کفر ہے اے مرنا پوسی کہ بشریت دا بھی سردار تے آلہ تے افضل ہے رسولاں دا بھی سردار تے آلہ تے افضل ہے او دی ذات بھی آلہ تے افضل ہے او دے اوصاف بھی آلہ تے افضل ہیں رہ گئی اے گل کہ بشر اگے بھی بڑے آئن پر انہاں دے نال دا اللہ بنایا کوئی نہیں اے مکے دیاں گلیاں وچ چل کے قرآن سناون تے اللہ فرماوے لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد او سونا مینو شہر مکہ دی قسم یا تے قسم اور کسی وجہ تو بھی نہیں پیا چاہندا اس وجہ تو چاہندا پیا جو اتھے قرآن سناون والے ساڈے سجن دیاں تلیاں لگ گئیاں ایدی شان دا کوئی بھی منکر نہیں ہے خلاصہ سن تے پھر پیغام شروع کری اللہ دی توفیق نال اے اتنی شان والا عالم ارواح وچ وی انہاں دا پرچم بلند حضرت ابراہیم خلیل اللہ دیاں دعاواں وچ وی انہاں دا ذکر بلند حتا کہ ایک تقریر پیغمبر دی اللہ دا قرآن بیان کریندا حضرت عیسیٰ روح اللہ اپنی عوام دے اندر اپنی بنی اسرائیل قوم نو تقریر کریں دے پیان دے فرماون لگے و مبشرم برسولی یاتی من بعد اسمہ احمد اے سورت دا نا سورت صف 28 پارا تے آیت کریمہ دا نمبر 6 نے حضرت عیسیٰ روح اللہ دن خیال کرے آئے بنی اسرائیلیوں میرے بعد حکا آونا من بعدی اسمہ احمد او دا نا احمد ہونا دو نواں سرکار دیاں بڑی شہرت حاصل کیتی ہے احمد وی تے محمد وی اکو جا صلی اللہ علیہ وسلم میاں محمد صاحب آسمان تے جڑا ذکر ہوندا سونے دا او احمد دے نا دے نال ہوندا اے نے فرشاں تے ذکر ہوندا تے محمد دے نا دے نال ہوندا عیسیٰ روح اللہ نے چونکہ زیادہ عرصہ زندہ آسمان تے رانا آئی اللہ انہاں دی زبان دے وچوں وی نا اوہ بلوایا جڑا آسمان دے اتے جس نا دے نال ذکر خیر کیتا جاندا اے اتنی تمہید وچ گل سمجھ آ گئی اے کسی تعارف دے محتاج نہیں اے چھڑا ربیع الاول دے محتاج نہیں اے چھڑا 12 ربیع دے محتاج نہیں کون دے سونے دے آون نال خوشی نہیں ہوئی اوے کسی دے گھر وی بیٹا پیدا ہو جائے پڑوسی دے گھر وی ہوئے تے بندے نوں خوشی ہو جاندی اے پیغمبر دے آن نال او
दिन भी आला अल्लाह बना दिता, वो दिन आला जिस हफ्ते विच आया हफ्ता भी आला अल्लाह बना दिता, वो साल भी आला अल्लाह बना दिता, वो सदी भी अल्लाह ने आला बना दिती। ते आखिया वल आसर, मैं सारा जमाना ही बेमिसाल बना दिता है, जिदे अंदर मेरा सोना आया ते उसने मेरा तारफ करवाया। कौन है जिहड़ा शाम दा मुनकर होवे, छोड़ सारे फतवे ते बोलवियां दियां गल्लां, ए फकीर आदा है किसी दे फतवे दी लोड़ ही नहीं, पैगंबर दी इज्जत दे मसले दे अंदर। अल्लाह एक मेडिकल रिपोर्ट बयान आप कर दिती, अल्लाह फरमाए दिन उतुल्लिम बादा जालिका जनीम, जिहड़ा पैगंबर दा गुस्ताख होंदा है उसने कुफर दी मशीन चला ना चला कोई फायदा नहीं, मैं अल्लाह दसेंदा खलो तो उदा शजरा तैयब नहीं हो सकता, उदा सिलसिला नसब खराब हो गया है, उदी मां ने उदी मेरी ज्यादती की है, इसे वजह तो वह बंदा जदों मशकूक नसब वाला बनया तो नबी का गुस्ताख होया। इस तो समझ आई जड़ा पैगंबर दी शान बंदा, पैगंबर दा पैगाम बंदा, उदा शजरा भी महफूज है तो उदा अकीदा भी बेअमदिल्ला महफूज है। पैगंबर इतना आला अल्लाह बनाया, हजरत मूसा कलीमुल्ला नु मंगना पै गया, आदे खलोते रब्बे शरहली सदरी वयस्सरली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, अल्लाह मेरा सीना खोल दे। जदो तेरे मेरे पैगंबर दा नंबर आया, मंगना भी नहीं पया तो बगैर मंगे दे अल्लाह फरमाया अलम शरह लका सदरा का, एले तो ही तब मजमाइन चस नहीं आवनी, जुमले का इजाफा करना पौना है। अल्लाह हो अकबर, अल्लाह जो फरमाया अलम नशरह लका सदरका, ओ सोनिया बगैर मंगे दे असी तेरा सीना खोल देता। जदों नबिया दे सुल्तान ने फर्शां ते खलो के बैतुल्ला शरीफ च आके जदो ऐलान किया लबैका अल्लाहुम्मा लबैका ला शरीका लक लबैक इन्नल हमद व निअमत लक वल मुल्क, जदो सोने आख्या अल्लाह तेरा कोई शरीक नहीं, हमदा दे लायक भी तू है, सनावा दे लायक भी तू है, किबरियाई दे लायक भी तू है, गौसे आजम भी तू है, दस्तगीर भी तू है, कादिर कदीर भी तू है, जोलियां भरन वाला भी तू है, रजावन वाला भी तू है, इज्जत दा मालिक भी तू है, गौसे आदम भी तू है। जदों सोने ने अपने सज्जन दियां तारीफां शुरू कर दितियां, फरशां ते तौहीद दा डंका बजाया, उत्तो अल्लाह फरमाया अलम नशरह लका सदरका, जे तू साडी तौहीद दे डंके बयान करेंदा वत असी भी ऐलान खले करेंदे आ, बगैर मंगे दे असी तेनू अता करदे जांदे आ, ते इतना देंदे पए ओ सोहणिया दा सरदार अल्लाजी अनकज़ा ज़हरा का। हज़रत मूसा ते वज़ीर एक मंगया जो मैनू फिरा हारून दे दे, मेरा नायब ते साथी बना दे, तू मंगया भी कोई नहीं, अबू बकरो उमर उस्मान अली जैसे मुखलिस रफ़ाक़ा तेनू अता कर दिते। ते रह गई एक गल, उन्हां दी शान भी मैं बड़ी बनाई है, लेकिन उन्हां नू जो कुछ देना आई जमीन ते रख के दिता ओ सोणिया, जदों तेरा नंबर आया ते सानू आखना पै गया वरफाना लगा सिकरा का, असी इतना बुलंदियां दे घोड़िया ते तेनू सवार कर दिता है, इतनी बुलंदियां दी परवाजा ते तेनू सवार कर दिता है कि सारे सच्चे नबी भी तले रह गए, सारी मखलूक भी तले रह गई। एक अद्धा के ऐसा मौका भी आया कि जिब्राइल अमीन 600 परां दा मालिक नूरानी फरिश्ता भी हथ बन के खलो गया मेराज वाली
राज आदै सुनिया मैं अगा नहीं आ सकता मेरी उदूद दा इख्तिताम आ गया है। अल्लाह करी फरमाया आलम यजद का यतीम अल्फावा सुनिया घबराया न कर मैं अल्लाह इयाते कैनात वाले नु दसनाई जिथे नूरानिया दे सरदार दी शान दा इख्तिताम हुंदा पियावे उत्थे कुरान सुनावण वाले सैयदुल बशर दी शान दी इब्तिदा हुंदी है। कौन है जड़ा शान दा मुनकर है पर शान ओ बयान कर जड़ी अल्लाह दा कुरान बयान करेंदा है। कौन है जड़ा मुनकर है अल्लाह फरमांदा वज़ुहा वल्लैल इज़ा सजा ओ मेरा सोहना पैगंबर इतना मैं सात रंग वाला सूरज सोहना नहीं बनाया जितना मैं तेरा चेहरे अनवर नू सोहना बनाया इतना मैं रात नू असीन नहीं बनाया जितना तेरी जुल्फा दे कुंडला नू मैं अल्लाह सीन बनाया। एक जगह ते ता अल्लाह अखीरी कर दिती अल्लाह फरमाते ने या नबीयो इन्ना अरसलनाका शाहिदा व मुबशिरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाह बिइज़्निही व सिराजन मुनीरा तेरे नाल दासे शाहिद हक बयान करन वाला भी बनाया नहीं मेरा पैगंबर तेरे नाल दासी मुबशर ते नजीर भी बनाया नहीं मेरा पैगंबर तेरे नाल दासी दाई इलल्ला ते सिराज मुनीर भी नहीं बनाया मेरा पैगंबर इतना चौदवी दा चन्न सी असीन नहीं बनाया जितना कुरान सुनावण वाले हुसैन दे नाना जान दा चेहरा सी सोना बनाया। अल्लाह अकबर उन्हें गुरी मिल गया को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अद्धी तकरीर खत्म ते अद्धी उन सुनो तवद्दुआ च करेंदे आए ए हे शान इसनू जितना मर्जी लंबा बधाई वाई सारी रात मुक जावे तो शान दा हक ना दा हो सके। हजरत आदम तबीबी अव्वा चालीस साल असनैन रो के मंगन दोनों मियाँ बीबी मंगदे रान रोंदे रान हत्ता के मैदान अरफात में जमा हो जावन ते अल्लाह फरमावे फतलका आदम मिर रब्बी कलिमा दोनों रल के जदों ने इल्तिजावा कीतियां ते साडी भी रहमत जोश च आ गई असी भी राजी होवण दा ढंग दस दिता लेकिन मियां वाली दे खयूर मुसलमानो चालीस साल मंगदे रहे रोंदे रहे आयसियां करदे रहे ता एक आयत अल्लाह दिती अल्लाह क्या दोनों पढ़ो ना रब्बाना ظَلَمْنَا أَنفُسَنَا وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ لیکن مولوی اتھے بھی ضعیف روایت دی کہانی نال گھڑ لئی کہ حضرت آدم سکھے نہیں آپ کلمے پڑھ لئے وچ ہیلے وسیلے سونے دے دیتے تے تاں دعاواں قبول ہویاں رب محمد دی قسم یا اگر میرے نبی دے وسیلے نال حضرت آدم دی دعا قبول ہوے اللہ اعزازن قرآن دے وچ بیان کریا نہیں تے سونا اودی تفسیر ضرور بیان کریا اپنے شاگرداں دی محفل وچ اللہ دے نہیں نہیں کوئی ہیلا وسیلہ انہاں پیش نہیں کیتا انہاں ڈائریکٹ سد مار کے آکھیا ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا
وترحمنا لنكونن من الخاسرين. 40 سال منگن توجہ 40 سال منگن تے ایک آیت ملے سونے منگیا بھی کچھ نہیں تے بغیر منگے تے اللہ پورا قرآن عطا کر دیتا. اس تو وڈی اور شان کے ہو سکتی ہے جے اور آسان کرا تے انج بھی آکھیا جا سکدا ہے. تورات دے ون دا نمبر آیا اللہ کیا ایتھے بہ نہ سونا او موسیٰ کلیم اللہ روزے رکھ ایتھے بہ نہ ایک جگہ تے پھر تورات دے وانگا. حضرت سیدنا داؤد علیہ السلام نو زبور دے ون دا نمبر آیا انج دے دیتی لیکن جدو نمبر آیا اپنے سجن تے محبوب دا فرما آیا ایک جگہ تے بمن دی لوڑ بھی نہیں تسی مکے وچ ہوو گے سرکار تا میرا قرآن مکے وچ آوے گا تسی گھر وچ ہوو گے سرکار تا میرا قرآن گھر وچ آوے گا تسی غار وچ تا قرآن بھی غار وچ تسی بدر وچ تے قرآن بھی بدر وچ تسی عہد وچ تا قرآن بھی عہد وچ تسی خندق ہودین دے کھلوتے ہو سو تا قرآن اتو نا دل چا کرے سا تسی معراج تے جا سو تا قرآن اتو نازل کر دے سا تاکہ تسی اپنی طیبہ طاہرہ مومنہ دی ماں عائشہ صدیقہ دے بستر تے جاؤ گے تے میں اللہ اتو قرآن نازل کر دیواں گا. اس تو وڈی شان کے ہو سکتی ہے لیکن اگلی گل ذرا سنا نہ لیے وہ سنا کے پھر گھروں گھر اللہ اکبر. اس حد تک تا کسی دا کوئی اختلاف نہیں ہویا ہر کوئی کہندا سی یہ صادق بھی آلہ ہیں یہ امین بھی آلہ ہیں یہ باشوں لین دین دے معاملات بھی آلہ ہیں. جدو اللہ کریم نے فرمایا میرا سونا پیغمبر قرآن بیان کر تے ساڈا تعارف کروا فاستقم کما امرتا جویں اسی حکم دیندے کھلوتے آ ڈٹ کے مسئلہ بیان کر کوئی نال تعاون کرے تے بھاوے نہ کرے کوئی تائید کرے تے بھاوے نہ کرے میرا پیغمبر ساڈی توحید والا مسئلہ کھول کے بیان کرے. یہودیاں دے مولوی آدیان ودو لو تو دہنو فیدہنو مسئلے نو گول مول کر دیتا جائے نہ توحید دا پتہ لگے نہ شرک دا پتہ لگے نہ سود دا پتہ لگے نہ رزق حلال دا پتہ لگے نہ سنت دا پتہ لگے نہ بدعت دا پتہ لگے. اللہ نے فرمایا نہیں نہیں فصدع بما تؤمر وعارض عن المشرکین. مسئلہ بھی کھول کے بیان کر تے مشرک نال بائیکاٹ بھی کر اگر خلط ملت رہ جاسی تو وت برکت نہیں آ سکدی. او سونیا برکت تا آونی ای جو حق نو بیان بھی کر تے اپنے سگیاں ساتھیاں نو مشرکاں تو وکھرا وی رکھ انہاں دی صحبت تو دور رکھ تاں کہ انہاں دے اوتے ہر وقت میریاں رحمتاں آندیاں رہ جاواں. یہ ذرا اوکھا ضرور ہے لیکن برکت بڑی ہے کیوں بولنا سمجھ نا ماشاء اللہ. تھی تھکتے نہیں کہ بھائی میں اج دل میرا بڑا سی میاں سب دال لاؤنے تے لیکن لگ نہیں سکیا سویرے تلا گانگ تے پھر زور تو جاگ کیتا دریا خان تے ہوڑ اے اتھے ملاد پڑی دم ہے میرے کو لمبا سفر ہے تو تھی سبحان اللہ بھی نہیں بیٹھے میں چلو یار استاد جی تیرے تے اعتبار ہے تو پڑھی آ ساڈا تیرے تے دل مطمئن ہے یار ایک بار مل کے آکو نا سبحان اللہ. اللہ سب نو بیت اللہ شریف دا دیدار کرائے اور اہل توحید ہمیشہ دل اللہ دی توحید نو سجا کے رکھنا ہے. یہ ایسا خزانہ ہے یہ پیسے نال نہیں ملتا. اللہ پیسہ دیندا ہے اپنے نو بھی دیندا ہے پرایا نو زیادہ دیندا ہے. واحد توحید ایمان علی نعمت ہے جیڑی بندہ گڑ گڑا کے منگے نہیں اللہ نہیں دیندا ہوندا. یہ سوال ہی پیدا نہیں ہو یہ تعلق پیسے نال نہیں کوٹھی نال نہیں گڈی نال نہیں کسی بندے نو بھی اللہ دنیا دی شیاں دے سکتا ہے لیکن توحید اللہ خزانہ یہ ہر ایک دی قسمت نہیں. اللہ دے منیبین الیہ جیویں
कोई बंदा आवे ना सवाली भूवे ते ते कासा ते बर्तन लई वधोवे सदा लाए तुसी खैर पावण जाओ ते भांडा मूंदा मारी खलोतोवे ये उल्टा मजाक के पता दा वहण वाली कर उदो पिंदा है ते उदो भांडा ही मूंदा मारी खलोता है। अल्लाह दिन जे तू चाहता है पैगंबर की दावत तेरे सीने विच बह जाए व दिल लाला बर्तन उल्ट कर से रहमत ना आसिया दिल लाला बर्तन सीधा करके कुरान वाली हिदायत नू सीने नाल लावणा तेरा कम है तेन दूवा जहान च कामयाब कर देना मेरा कम। अल्लाह बस ये दावत की झलक एक सुनो तो मुड़ दुआ है एक बार मिलकर कुछ वार अल्लाह। एक दिन ऐसा भी आया अल्लाह दे सोने नबी अकोचा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नू इतला मिली हजरत अली करमल्लाहु वजह ने दसिया सोने दा सरदारा तुहाडे चाचा जी दी तबीयत खराब है बड़ी तवज्जो चांदा तुहाडे चाचा जी अबी तालिब साहब दी तबीयत बड़ी खराब है मौतो हयात दी कशमकश चल पता नहीं हुण कितने सहारां दे पैन कितनी जिंदगी बाकी है सोने दे अंदर एक तड़प रह जाती आई कि तौहीद वाला मिठा मेवा सारिया तक पहुंच जाना चाहिदा इदो मौसम खराब उदो बारिश हल्की हल्की लगी हुई आसमाना ते बदलियां चमकदियां ते रात दे अंधेरिया दे अंदर सिराज मुनीरा दा चेहरा चमकदा ऐसी हालत दे अंदर सोना तशरीफ लै गया चाचा जी दे दरवाजे दे उत्ते दस्तक दिती है अबू तालिब साहब तशरीफ फरमान मक्के दे होर सरदार भी मिलन आए बैठे आन हम मसलक लोग अबू तालिब साहब कहन लगे ख्याल करना ए साडे अरब च इक तरतीब है अगर मौसम दी खराबी दे अंदर आके रात नू कोई दस्तक देवे ते ओ साइल इंतहाई मजबूर होंदा ओ जेड़े भी तशरीफ फरमाएन उना नू खाली वापस नहीं करना जेड़ी शै भी मंगन घर च है तामी दियो जो किदाई लैके देवनी पवे तामी देवनी उना नू खाली न टोरिया जे लेकिन जदो दरवाजा खोलिया गया ओ लैवण ना नाए बल्कि देवण आया ओ ता खास खजाना एक लई वध्यान जड़ा देवन आए वध्यान इजाजत मिली तो सोना अंदर तशरीफ लै गया चाचा जी कोलो पुछया मैनू पहचाणिया ने कि कोई ना जाने डाडा पहचान लिया अब्दुल्ला दी निशानी तशरीफ फरमाए अल्लाह दे सोने नबी फरमाया मेरे बारे के ख्याल है चाचा जान जाने जी तुहाडे नाल दा सच्चा भी कोई नहीं तुहाडे नाल दा सुच्चा भी कोई नहीं तुहाडे नाल दा अमानतदार भी कोई नहीं पूरी अरब कंट्री दे अंदर तेरे नाल दा सी कोई जवान वेख्या नहीं सोने फरमाया वा जड़ी मैं दावत लैके आया उसनु सीने नाल ला लो मैं मशर दे मैदान वे तुहानू जन्नत च नार रला के लै जासा मोहतरम सामीन अटैक दा मिजाज ही नहीं किसी ते फतवाबाजी दा मिजाज भी नहीं फकत दस्तक देवनी पैगाम पहुँचावना अल्लाह दी तौफीक नाल अगर किसी और अमल नाल निजात होंदी तौहीद तो बगैर ते सोना उस मौके ते अपने चाचा जी नू इतना कह देंदा उठो मेरा चाचा मेरा मिलाद च मना मैं जन्नत दी जमानत देंदा उठो मेरा चाचा मेरे नाम दी सबील चला मैं जन्नत दी जमानत देंदा नहीं नहीं सोना उस मिशन दे उते जमानत देंदा जिहड़ी मिशन दी दावत अल्लाह ने जिम्मे लाई सोने फरमाया ला इलाहा इल्लल्लाह ओ मेरा चाचा जाने पढ़ना पवना है लात मनात उज़्ज़ा उबुल इलाह नहीं कोई नबी वली इलाह बनन दे लायक नहीं इलाह बनन दे लायक है त उन्हां दी मादरी जबान अरबी आई वो चंगी तरह जानदे आन कि ला नफी दा आया ते सारे माबूदा ने बातला दा सर कलम कर दिता उन्हां नू समझ आंदी खलोती आई सोना ए दसना चाहुंदा है कुल्ला अमले कोले नफसी नफाओं वला जर्रन इल्ला माशा अल्लाह
केडा सोहना कुरान का पैगाम है। खुदा की कसम है कुरान तो हटिए तो लड़ाइया तो फितने। कुरान वाहिद किताब है जी अमन का दरस देती है। नबीया का सुल्तान भी अपनी तकरीर के अंदर फरमाता है कि ला सारे जहान दे नफे नुकसान दा मालिक होना ते दूर दी गल, भावे मैं सारी कैनात दा सरदारी क्यों ना, मैं तो अपनी जान दे भी नफे नुकसान दा मालिक कोई नहीं। जे सोने तुसी मालिक नहीं तो फिर मालिक है कौन? सोने फरमाया इल्ला माशा अल्लाह। सुभान अल्लाह। अगर पैगंबर दे कोल भी इख्तियारात होंदे या अल्लाह दे खजाने दियां चाबियां दो होंदियां ते अल्लाह एक अपने सज्जन नूं दे देंदा, ओ सोणिया मेरे कोलो मंगण दी लोड़ ही नहीं, ए तेरे नाल गल करनगे ते तू वंडियां वी। ओ आ सज्जन तलवा के आदा वहिंदहु मफातिहुल गैब ला यालमुहा इल्लाहु। ओ जेड़े मेरे अल्लाह दे कुदरत दे खजाने हैं उन्हां नूं लग्यो जेड़े रहमत दे दरवाजे हैं, फिर जेड़े लग्यो ए कुदरत दे ताले हैं, उन्हां दियां चाबियां दा इलम भी किसी दे कोल कोई नहीं। उन्हां नूं तोड़ना या खोलना या विचों कई शै वंडना ते दूर दी गल है। ओ सोणिया फिर चाबियां नूं जानन वाला भी कौन है? आखे इल्ला अल्लाह। उपर होर आसान करा, आसान करना चाहता अल्लाह की तौफीक नाल। कदी अल्लाह दा सोना नबी फरमाता है इयम ससकल्ला हो बेसुर्रल फला काश फलहो नात वाले। अगर अल्लाह गिरा ला देवे बेटे न देवन दी गिरा चलावे, दुकान न चलन दी गिरा चलावे, सेहत न देवन दी गिरा चलावे, नबी वली छोटे वड्डे सारे जमा हो जावन फला काश फल हो दी लाई हुई गिरा ते गढ़ नूं खोलण दी ताकत किसे दे कोल भी कोई नहीं। जे सोणिया दा सरदार आए खुलावणी होवे तां कहिंदे नाल गल करिए आखे इल्ला सच्चे दिल नाल दो रकातां पढ़ के अपने गुनाह दे उत्ते शर्मिंदगी इख्तियार करके उदे अगो वखरा बह के रो के गुनाह दियां माफियां मंग के अपनियां आजियां ते कमजोरियां नूं सामने रख के मंगना तेरा कम है ते तेरी झोलियां नूं रहमत नाल भर देना उस लजपाल दा कम है। अल्लाह अकबर। यह दावत जिस दावत नूं समझदे आन के हर शह दी नफी पई हुंदी है, यह उस ला इलाहा इल्लल्लाह दा मफहूम ते उहदी जुज़ियात है कि वल्लज़ीन तदउन मिन दूनिही मा यमलकून मिन कितमीर। एक कम दे विच मियां वाली वाला इलाका नंबर लै गया। अल्लाह ने इन्हां दे उत्ते रहमत दे बदल बरसाए जो वां बचरां चों अल्लाह ने एक मुफस्सिर कुरान पैदा कर दिता जिसने आके कुरान दियां जबरां जेरां दे विचों भी अल्लाह दी तौहीद दा मसला समझाया। मौलाना अहमद अली लाहौरी रहमतुल्लाह तआला अलैह मोची दरवाजे लाहौर ते जलसा करदा लोकां दे अंदर जट जिहा मौलवी मजलब बत्ती वधाउंदा पंजाबी तकरीर करदा होर उलमा बुलाए करो। अहमद अली लाहौरी फरमाते होंदे ओए हुसैन अली नूं इस तों बुलाउंदा, अलामा अनवर शाह कश्मीर नूं इस तों बुलाउंदा, बाकी उलमा नूं
عوام واسطے بلندا ان دوہاں نو علماء دی اصلاح واسطے بلندا او حسین علی دے بارے میرے نال کئی گل وی نہ کیتی کرو حسین علی فہم قران اتنا رکھدا ہے جو قران دیا زبراں زہراں وچوں وی اللہ دی توحید ثابت کر دیندا سبحان اللہ چھڑا ذکر مصطفیٰ کر چھڑا جبین دا ذکر کر چھڑا عزت دا ذکر کر کوئی لڑائی نہیں حلوے بھی آسن تے لڈو بھی آسن جدو انہاں دی دعوت ذکر کرے سیں تے اپنے بھی بیگانے بن جا سن پر اس دعوت دے منے بغیر کامیابی کوئی نو کسی مغلطے دا شکار نہ رہ جاویں اے مننا پوے گا کہ والذین تدعون من دونہ ما یملکون من قطمیر آیا حسین علی تے رنگ بھر دیتے اللہ فرمایا کھجور دی گٹھلی تے جڑا باریک جی جھلی تے پردہ اس دا وی مالک کوئی نہیں حضرت صاحب نے سمجھایا آیت نو تے چس بنا دیتی فرماون لگے کھجور دے دانے نو قبر دی مانند سمجھ وچ گٹھلی نو مردے دی مانند سمجھ اتے جھلی نو کفن دی مانند سمجھ ہن مانا کرما قطمیر جیڑا بھی دنیا تو بصورت موت چلا گیا ہے بھویں چھوٹا ہے یا وڈا ہے اپنے کفن دا بھی مالک نہیں ہے سارے جہان دا او مالک کیویں ہو سکدا ہے اللہ سائیاں جی کوئی کفن دا بھی مالک نہیں ود اصل مالک کون ہے آواز آندی تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر نبویاں تے کیوں ویندا اے جڑے ایک مکھی بناون دی طاقت وی نہیں رکھدے اللہ فرماندا یا ایوہ الناس ضرب مثل فاستمعوا لہ او ایک مثال میں سناونا چاہندا اللہ فاسمعوا نہیں فاستمعوا لہ بابے استفال جدے وچ مبالغہ ہوندا ہے اللہ فرماندا میری گل نو سنی ان سنی نہ کر دیویں زہری کنا نال وی سنی تا دل دے کنا نال وی سنی اللہ کیڑی اڈی خاص گل اے اللہ فرمائے دل ساری مخلوق جمع ہو جائے لئی اخلوقو سبابا ایک مکھی بناون دی طاقت بھی کوئی نہیں رکھدا والا بجتا مولا سارے جمع ہو جان گل مکاونا چاہندا بڑی توجہ سارے جمع ہو جان ایک مکھی بھی نہیں بنا سکدے اللہ پھر سونے دی دعوت کے گیندے نال گل کیتی جائے اللہ فرماندا اس نال گل کرو نا جڑا 120 سالا زکریا نو پھل دیون تے قادر ہے اے مکھی بھی نہ بڑا سکے تے جڑی شے کھو کے مل جائے مکھی اس دے کولو واپس بھی نہ لے سکے او گل کرنی ہے تے او دے نال کر جے دے نال پیغمبر گل کریں دا نظر آندا تے آدھا رب انی وان العزم منی واشتعل الراس شیبا ولم اکم بدعا اک رب شقیا اللہ سایا میری ہڈیاں بھی کمزور ہو گئیاں میرے سر دے والی سفید ہو گئے میں منی کھلوتا میں کمزور ہاں پر توں تشاد ہو رے اگر بی بی مریم نو بے موسم پھل کھواون تے قادر ہے موسم میرا بھی کوئی نہیں مینوں بھی پھل ورگا بیٹا عطا چکر اللہ نے
इंज नहीं फरमाया सोने तेरी उम्र कोई नहीं तू ज़ईफ़ उम्र हो गया, बल्कि सद मार के फरमाया या ज़करिया इन्ना नुबशिरुका बिग़ुलामिन इस्मुहु यहया, ओ सोने तेनू बेटा भी देवगा या ना रख के देवगा, जदो जवान हो जाएगा उदे सिर ते नबूवत ताज भी सजा देवगा। जावण की कोई लोड़ नहीं सिवाए टाइम जाया कर सिवाए अपनी आखरत बर्बाद कर। चलो आखिरी जुमले सुनो तो दुआ च करिए। सोने ने दावत दी अपने चाचा जी नो, लेकिन वह खामोश रह गए। जेडे नेड़े बैठे उन्होंने आख्या अबू तालिब साहब इतने हूँ एक कम न कर वरना थोड़ी औलाद न लोग ताने मारन गए। अल्लाह के सोने नबी ने अपना कन मुबारक सोने के मूँह के करीब की आखे मेरा चाचा तो ही दो सुन्नत इकरार तू च कर, कलमा तू च पढ़, गवाही तू च दे ते माशर दे मैदान नू तेनू जन्नत विच नार रला के ले जावांगा। लेकिन इस हाल में सोना रोंदा रोंदा वापस आ गया। वो नौजवानो मेहनत करनी है ने तो इस काम वास्ते करो, अपने दोस्तों नू दरसे कुरान दी महफिल च लै के आया करो, अपने दोस्तों नू कुरान दे करीब लै के आया करो। असल यारी ए कि वो तेरा दोस्त भी मुवहिद बन जाए, तेरा मेरा दोस्त भी मुत्तकी बन जाए, तेरा मेरा दोस्त भी नमाजी बन जाए, तेरा मेरा दोस्त भी कुरान दा कारी ते पढ़न वाला बन जाए। वत वेख फायदा ही फायदा है, अता के सोना वापसी तशरीफ ले आंदा है ते आंसू गिरदे आंदे नूं जो मेरे चाचा जी ताईद नहीं कीती। अल्लाह ने फरमाया इन्ना कला तादी मन अहबबता वलाकिन अल्लाह यादी मैयशा, ओ सोने तू सुना ता सकदा मनवावण दा अख्तियार तेरे कोल भी नहीं, हिदायत दे फैसले असल करन वाला कौन है। मैं न चावा तो किसी नू ए मिठा मेवा मिल नहीं सकता, जे मैं चावा तो अबशे दे काले रंग दे बिलाल नू बुला के उदा सीना नूरे तौहीद नाल चमका देता हुंदा हां। वा तो टहलदा मक्के दियां गलियां च वधाउंदा है ते जुतियां दियां आटा आसमाना दे उत्ते सुणा देंदा। अल्लाह फरमा दे दाइयन इलल्लाह ए बेइज़्नी ही वसरा जमुनी ओ सोना नबी जिदी शान भी मैं अल्लाह आला बनाइए तो जिदा पैगाम भी मैं अल्लाह ने आला बनाया। बस मेरा ख्याल और दुआ कर लेनी चाहिए क्यों इतना ऐसा काफ़ी टाइम हो गया। तुसी भी आज थके हो सो ते सफर दे चलो आज इतना कबूल फरमाओ जिंदगी बाकी मुलाकात बाकी गल हूँ इतनी सारी है चस्ता आँदी है जेड़े साथी अगे उस तरह फिर रहते हैं वो हूँ पैगंबर की सुन्नत नाल अपने चेहरे नू चमका लै। इरादा सारे कर दे कि नहीं हाथ हाथ नहीं चमड़े सारे सिर्फ इतना आखना इंशाअल्लाह। वेखो जी असल चस्ता है याद रह जाए 12 रबीउल अव्वल नू यार मैं सुन्नत रखण दा प्रोग्राम बना लै। अल्लाह तौफीक अता फरमाए। शैतान हमले करेंदा है उस्ताद जी दिल तक करदा है सुन्नत रखण नू, हल तक मेरी शादी कोई नहीं हुई। मैं आख्या मैंने एक मौलवी दस जिहड़ा कुआरा वध होवे, उल्टा दो लई वधे हुंदे मुड़ तुसीं परेशान हो जांदे हो वेला ही कितों रखदे। ये अल्लाह की तरफों ही हुंदा सबब बनाई रखे, ये सुन्नत दे अपने बरकात है। अल्लाह अकबर कई दोस्त ऐसे जिहड़े अपने चेहरे नू सुन्नत नाल सजा के रखदे, ये मुफत दा सवाब मिलदा रह जांदा है। ये ऐसी सुन्नत है जिहड़ी कबर विच भी नाल हशर विच भी नाल पुल सराते भी नाल और दूरों अल्लाह फरमानगे ओह तेरा उम्मती आंदा मैं सोनिया कमियां बेशियां दे विच हैं। ये तौहीद नाल भी मुखलिस आई तेरी सुन्नत नाल भी मुखलिस आई, तू इन्हां दे वास्ते शिफात करदा जा ते मैं इन्हां जन्नत दा वारिस बनदा जांदा। अल्लाह ताला हज़रत जी इन्हां दे जुमला रफाकार नमाजियान और तमाम उलमाए किराम नू अजर अज़ीम अता फरमाए और ये टुटे फुटे जुमले कबूल करके अल्लाह सानू सारिआं नू आका दी सुन्नत दी अली ज़िंदगी अता फरमाए और इहदे उत्ते अमल दी तौफीक अता फरमाए। आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم ثم صل عليه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللہ سارے سارے دے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما دے.
जितने शुरकाए महफिल अल्लाह सब दी जायजाद गैब च पूरी फरमाए। मियाँ मोहम्मद साहब दीगर रुफका मौलाना साहब नमाजियान आबाब जुमला अल्लाह सबनों अजर असीम अता फरमाए और तमाम दियाँ झोलियाँ अल्लाह रहमत नाल आबाद फरमा दे। अल्लाह जिंदा रखे सलामत रखे खात्मा बिल खैर फरमाए साडे मुल्क मिल्लत की हिफाजत फरमाए मसाजिद मदारस की हिफाजत फरमाए तमाम उलमाए हक्का दी उन्होंने जान वाले की हिफाजत फरमाए जिथे भी कुछ सरकार तो उम्मीद परेशान हाल है अल्लाह उदिया परेशानियाँ दूर फरमाए और तौहीद अल्लाह तोहफा अल्लाह सानू सारयां नू कामिल दर्जे अता फरमाए और इस्तिकामत अता फरमाए आका दी सुन्नत अमल दी तौफीक अता फरमाए। रब इरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रता अय्युना वज़अलना लिल्मुत्तकीना इमामा अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़ाफ़ु अन्ना अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लम सुम्मा सल्लि अलैहि रब्बना تقبل منا